हेडलाइंस आपने जानी, अब करते हैं बुलेटिन का बाकायदा आगाज। चेहलम हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फैसलाबाद के मरकजी इमाम बारगाह अज़ा खाना शब्बीर से शबी अलमोताजिया और जुलजना के मरकजी जुलूस बरामद हुआ। जाकिरीन ने मसाइब अहले बैत बयां किए, अज़ादारान की कसीर तादाद शरीक मातम और अज़ादारी का पुरसा पेश किया। मरकजी इमाम बारगाह अज़ा खाना शब्बीर में चहलम शोदाए करबला के हवाले से मजलिस से एज़ाम मुनक़िद हुई। मजलिस में अज़ादारान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बड़ी तादाद शरीक हुई। ज़ाकिरीन ने फ़ज़ाइल अहले बैत और मसाइब अहले बैत बयान किए। मसाइब अहले बैत पर अज़ादारान की अशकबार। मरकजी जुलूस इमाम बारगाह अज़ा खाना शब्बीर से बरामद हुआ। जुलूस अपने मुकर्ररा रास्तों रीगल रोड, घंटा घर, गोल बुहाना बाजार, चिन्योट बाजार से अमीनपुर बाजार पहुंचा, जहां अज़ादारान ने शोदाए करबला को मातम का पुरसा पेश किया। मरकजी जुलूस मरकजी इमाम बारगाह अज़ा खाना शब्बीर में इख्तिताम पजीर हुआ। पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात किए गए। 1800 पुलिस एहलकारों ने फराइज सर अंजाम दिए। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर फजील अहमद के साथ हाशिर वड़ाइच, सिटी 41, फैसलाबाद। सैयद शहदा हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का चेहलम चिन्योट में रजुआ सादात का मरकजी जुलूस डेरा सैयद असद अली शाह से बरामद। अज़ादारान का मातमदारी, जंजीर जनी और गिरियाजारी से शहदाए करबला को पुरसा। मरकजी जुलूस के मौका पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके रुफ़का शहदाए करबला का चेहलम जंग में मरकजी जुलूस डेरा नवाबा से बरामद हुआ। अज़ादारान की कसीर तादाद में शिरकत, नोहा ख्वानी और मातमदारी का पुरसा पेश किया। अवैस खान की रिपोर्ट देखिए। जंग में चेहलम हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मरकजी जुलूस डेरा नवाबा से बरामद हुआ। जुलूस में शिरकत के लिए दूर दराज से अज़ादारान की बड़ी तादाद पैदल जंग सिटी पहुंची। जुलूस अपने रिवायती रास्तों से होता हुआ इमाम बारगाह कदीमी पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुआ। जुलूसों के रास्तों पर जगह जगह सबीलें भी लगाई गई। जुलूस में शबीह जुलजना और शबीह अलम पाक भी बरामद किए गए। अज़ादारान ने नोहा खानी और मातमदारी का पुरसा पेश किया। जंग पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए। जुलूस के रास्तों पर 250 से जायद पुलिस एहलकार तैनात, जबकि पुलिस और इंतजामिया को रेंजर्स की मदद भी हासिल रही। डीएसपी हेडक्वार्टर हबीबुल्लाह कुरैशी एसएचओ अवैस कुरैशी के हमरा रहे। सीसीटीवी कैमरों से जुलूस के रास्तों की मॉनिटरिंग की गई। कैमरामैन अली अब्बास के साथ अवैस खान, सिटी 41, जंग। तोबा टेक सिंह में चेहलम शहदाए करबला अकीदत और एहतराम के साथ मनाया गया। अज़ादारान ने नोहा ख्वानी और मातमदारी का पुरसा पेश किया। जिला में 6 मजालिस और 6 जुलूस बरामद हुए। पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए। जानिब से सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए। जुलूस और मजालिस पर 400 से ज्यादा अफसरान और मुलाजमीन ने फराइज सर अंजाम दिए। जुलूस के रास्तों को खारदार तारों से बंद किया गया। डीपीओ सैयद करार हुसैन ने बताया कि जुलूस और मजालिस की सीसीटीवी कैमरों से मॉनिटरिंग की जा रही है। हमारे टोटल जिले में चेहलम के हवाले से 6 जुलूस हैं, जिनमें से एक बी कैटेगरी का है, बाकी सारे सी कैटेगरी के हैं और 6 ही मजालिस हैं। इसमें एज यूजुअल कमालिया इज इम्पोर्टेंट फॉर अस और हमने पूरे डिस्ट्रिक्ट में 400 से ज्यादा हमारे पुलिस ऑफिसर्स इस पे डिप्यूट किए हुए हैं और इंशाल्लाह भरपूर कोशिश करेंगे कि अहलियान तोबा टेक सिंह का को एक पुरअमन चेहलम जो है वो यकीनी बना सके। मुबश्शिर हसन नकवी, सिटी 41, तोबा टेक सिंह। फैसलाबाद में घरेलू तशद्दुद के वाकयात बढ़ने लगे। दारुल अमान में मुकीम खवातीन की तादाद में गुज़िश्ता साल की निस्बत इजाफा रिकॉर्ड। मौशी हालात में बिगाड़ घरेलू तशद्दुद के वाकयात में इजाफे का सबब बनने लगा। तफसीलात जानिए मरियम रजा की रिपोर्ट में। मुंदरी के इलाका अड्डा कोटा के करीब मोबाइल टावर में अचानक आग भड़क उठी। इत्तला मिलने पर रेस्क्यू 1122 की टीम ने मौका पर पहुंचकर आग पर काबू पा लिया। रेस्क्यू के मुताबिक आग शॉर्ट सर्किट के बायस लगी। आग लगने से इलाका में मोबाइल सर्विस मुतासर हो गई। समुद्री के इलाका अड्डा कोटा के करीब मोबाइल टावर में अचानक आग भड़क उठी। इत्तला मिलने पर रेस्क्यू 1122 की टीम ने मौका पर पहुंचकर आग पर काबू पा लिया। रेस्क्यू के मुताबिक आग शॉर्ट सर्किट के बायस लगी। आग लगने से इलाका में मोबाइल सर्विस मुतासर हो गई। सरकारी मुलाजिम, सियासी या बाअसर शख्सियत, बिजली चोरी पर सख्त पकड़ होगी। फेस्को ने बिजली चोरों और डिफॉल्टर्स के लिए मंसूबाबंदी तैयार कर ली। प्राइवेट और सरकारी डिफॉल्टर्स की लिस्टें मुरतब करने का दावा। जिला इंतजामिया ने भरपूर ताउन की यकीन दहानी करा दी। अवैस अली की रिपोर्ट देखिए। बिजली चोर सरकारी मुलाजिम हों, सियासी या बाअसर शख्सियात, सबकी पकड़ हो गई। वजारत पावर डिवीजन की हदायत पर फेस्को ने बिजली चोरों और डिफॉल्टर के लिए मनसूबाबंदी तैयार कर ली। फेस्को मुलाजमीन की रहाइश गाहों के मीटर्स भी चेक होंगे। प्राइवेट और सरकारी डिफॉल्टर की लिस्टें मुरतब। बिजली चोरों और डिफॉल्टर्स के खिलाफ कार्रवाइयों में जिला इंतजामिया की फेस्को को भरपूर ताउन की यकीन दहानी। अब चीफ म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन जुबैर नद के खिलाफ बिजली चोरी का मुकदमा
दर्ज। सिटी 41 ने साबिक चीफ म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन जुबैर नत की सरकारी रहायशगाह पर बिजली चोरी की निशानदही की थी। साबिक चीफ म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की रहायशगाह पर डायरेक्ट तारों से बिजली चोरी की गई। SDO पीपल्स कॉलोनी मियां सुनील असलम ने बिजली चोरी पर थाना पीपल्स कॉलोनी में दरखास्त दी, जिस पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया। फेस्को ने दिन और रात के औकात में बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाई के लिए टीमें तश्कील दे दी। कैमरामैन मोहम्मद इरफान के साथ अवैस अली, सिटी 41 फैसलाबाद। SNGPL की सुई गैस चोरी रोकने के लिए खसूसी मुहिम। रवा माली साल के दौरान गैस चोरी की 30 केसेस पकड़ लिए गए। गैस चोरी करने वालों की कनेक्शन मुनक़ता, जबकि 10 लाख रुपए से ज्यादा का जुर्माना भी आयद किया गया। SNGPL हुक्काम के मुताबिक गैस चोरी करने वालों के कनेक्शन मुनक़ता कर दिए गए। सुई गैस चोरों को 10 लाख रुपए से ज्यादा जुर्माना भी आयद किया गया। सुई गैस चोरी और गैर कानूनी इस्तेमाल करने वाले किसी मुआफ़ी के मुस्तहिक नहीं। चिन्योट में खाद ज़ख़ीरा अंदोजों के खिलाफ एक्शन। ब्लैक मार्केटिंग और जायद कीमत वसूल पर डीलर्स को 2.5 लाख रुपए जुर्माना किया गया। असिस्टेंट कमिश्नर इशफाक अहमद कोहली ने यूरिया खाद की दस्तियाबी, ज़ेर तरसील और फरोख्त का जायजा लिया। उन्होंने मजीद कहा कि काश्तकारों की शिकायत पर खाद डीलरों के खिलाफ कार्रवाई की। उनका कहना था कि यूरिया खाद की ब्लैक मार्केटिंग और गिरा फरोशी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं, बिला तफरीक कार्रवाई होगी। असिस्टेंट कमिश्नर इशफाक अहमद ने यूरिया खाद की दस्तियाबी, रेट तरसील और फरोख्त का जायजा लिया। उन्होंने मजीद कहा, काश्तकारों की शिकायत पर खाद डीलर्स के खिलाफ कार्रवाई की। उनका कहना था यूरिया खाद की ब्लैक मार्केटिंग और गिरा फरोशी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं, बिला तफरीक कार्रवाई होगी। फैसलाबाद में गेट वाला चौक सरवर रोड पर सीवरेज का पानी जमा, सड़कें गंदे पानी में डूब गई। अहले इलाका का गुजरना मुश्किल हो गया। बदबू और ताफून ने जीना मुहाल कर दिया, शहरियों की दुहाई। फैसलाबाद में गेट वाला चौक सर्विस रोड सीवरेज के पानी में डूब गया। गंदे पानी से शहरियों की जिंदगी अजीरन बन गई। मकीनों राहगीरों के लिए गुजरना इम्तिहान बन गया। ख्वातीन और बुजुर्ग सीवरेज ज़दा पानी से गुजरने पर मजबूर हैं। शहरी कहते हैं रोजाना का रास्ता है, कई रोज से पानी जमा है पर कोई पूछने वाला नहीं। गंदे पानी से गुजरने पर मजबूर हैं और हुकूमत पाकिस्तान के जो भी ओहदेदार हैं वो कोई हमारे मसले का हल नहीं करवा रहे। लिहाजा हम यहाँ के वासा चीफ से इतलास है कि वो हमारी मुश्किल को आसान बनाए। शहरियों के मुताबिक मुतअद्दिद बार वासा हुकाम को दरखास्त दी मगर अभी तक कोई सुनवाई नहीं हुई। बदबू और ताफुन से सांस लेना तक मुश्किल हो गया है। पानी इधर बहुत ज़्यादा गंदगी है। इधर पानी बहुत ज़्यादा गटरों का है। मस्जिद भी है और मदरसा भी है। इधर नमाजी गुजरते हैं, उन पर पानी पड़ जाए तो फिर वजू खराब हो जाता है। तो हमारा कुछ हल करें प्लीज़, आपकी मेहरबानी। इलाका मकीनों ने मुतालबा करते हुए कहा कि सीवरेज के निज़ाम को ठीक किया जाए ताकि पानी की निकासी हो सके। कैमरामैन अकील नकाश के साथ फसी नकवी, सिटी 41 फैसलाबाद। टोबा के शहरियों को वाटर सप्लाई से दिया जाने वाला पानी गंदा निकला। वाटर वर्क्स में गंदगी और कचरे के ढेर, पानी बदबूज़दा और नाकाबिल इस्तेमाल। मकीन फट पड़े, कहा पानी जानवरों के भी पीने के काबिल नहीं, नोटिस लिया जाए। नीले आसमान के लिए साफ हवा का आलमी दिन। आज साफ फिजा का आलमी दिन मनाया जा रहा है। फैसलाबादी साफ फिजा को तरस गए। फैसलाबाद का शुमार फिजाई आलूदगी के आलूदा तरीन शहरों में होता है। फेफड़ों, जल्द के कैंसर, आंखों के अमराज में भी इजाफा होने लगा। ताज़ा और साफ सुथरी फिजा में सांस लेना कौन नहीं चाहेगा। आज साफ हवा का आलमी दिन मनाया जा रहा है। क्या फैसलाबादी साफ सुथरी फिजा में सांस ले रहे हैं? जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। फैसलाबाद का शुमार दुनिया की फिजाई आलूदगी के एतबार से आलूदा तरीन शहर में होता है। शहर में रजिस्टर्ड गाड़ियों की तादाद 16,50,550 के करीब है। भट्टा 1,000 से ज्यादा छोटे बड़े इंडस्ट्रियल यूनिट्स और 15 के करीब भट्टियां शहर की फिजा को आलूदा करने में अपना हिस्सा डाल रही हैं। एक साफ फिजा जो कि हर बच्चे का हक है वो हमने उससे छीन लिया। अब एक फ़ज़ा जो कि पुरसुकून हो, साफ़ हो, पोल्यूशन से पाक हो, वो एक ख्वाब बन गया। अब इस वक्त जहाँ तक फैसलाबाद का ताल्लुक है तो ये दुनिया के चंद एक ऐसे सिटीज़ में इसका शुमार होता है जहाँ पर पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है। शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स गर्मियों में भी ज्यादा रहना इंतहाई तशवीशनाक है। तिबी माहिरीन के मुताबिक फिजा आलूदगी की वजह से फेफड़ों, जिल्द के कैंसर के साथ साथ आंखों के अमराज में भी इजाफा हो रहा है।
کراچی، لاہور، فیصل آباد، یہ جب بھی ورلڈ لیول پہ پولوشن کی انڈیکس جاری کیا جاتا ہے تو ان کا سب سے ہائی ہوتا ہے۔ اب اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ جہاں چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے، آپ کوئی دھواں چھوڑتی ہیں تو آپ دیکھیں چھوٹی سی چمنی لگائی ہوتی ہے اور وہ دھواں چھوڑتی ہے، حالانکہ اس کو ایک خاص لیول پہ فضا پہ بلند ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ گاڑیوں کی مینٹیننس کا خیال نہیں کیا جاتا، سگریٹ اسموکنگ بہت بے تحاشا، یہ بھی پولوشن کا باعث ہے۔ فضائی آلودگی کرۂ ارض پر رہنے والوں کی زندگی کے لیے خطرے کا باعث ہے۔ ماحولیاتی تحفظ اور ماحول کے استحکام کے لیے زیادہ سے زیادہ شجرکاری کاری ضروری ہے۔ صحت مند اور قدرتی ماحول برقرار رکھنے کے لیے تمام طبقات کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ کیمرہ مین عقیل نقاش کے ساتھ محمد علی نارو، سٹی 41 فیصل آباد۔ الائٹ ہاسپٹل فیصل آباد کے او پی ڈی بلاک کی تعمیر و توسیع کا منصوبہ۔ او پی ڈی بلاک کے تعمیراتی کاموں کے لیے 27 کروڑ 16 لاکھ منظور ہوئی ہے۔ محکمہ بلڈنگ فیصل آباد اسکیم پر کام شروع کرے گا۔ اسپتال انتظامیہ کی جانب سے ٹینڈر تعمیراتی کاموں کے لیے بلڈنگ حکام کو مراسلہ ارسال۔ اسکیم پر کام شروع کرنے کی استدعا کی گئی۔ ضلع جھنگ میں سڑکوں کی بہتری کے لیے کام ہوگا۔ پی این ڈی ڈبلیو نے 1 ارب 15 کروڑ 32 لاکھ روپے منظور کر لیے۔ سیشن چوک تا آدھیوال 47 کروڑ 22 لاکھ، یو بی ایل چوک تا اسٹیشن چوک اور ایوب چوک سڑکوں کے لیے 68 کروڑ 10 لاکھ منظور کیے گئے۔ پنجاب پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ کے صوبائی ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی کا 15واں اجلاس پبلک بلڈنگ اور روڈ سیکٹر کی 6 ترقیاتی اسکیموں کے لیے مجموعی طور پر 6 ارب 62 کروڑ 59 لاکھ 78 ہزار روپے کے فنڈز کی منظوری دی گئی۔ اجلاس کی صدارت چیئرمین پی این ڈی بورڈ افتخار علی نے کی۔ بورڈ آف ریونیو میں بہتر سہولیات کی فراہمی کے لیے 1 ارب 1 کروڑ 15 لاکھ 11 ہزار روپے منظور کیے گئے۔ دستاویزات کا تحفظ اور رجسٹری معاملات اب ایک کلک پر دستیاب ہوں گے۔ ضلع فیصل آباد کی تحصیلوں اور دیہاتوں میں ای رجسٹریشن شروع۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو کاشف رضا عوان نے تمام عملے کو فلیکسز اور سٹیمرز اویزاں کرنے کے احکامات جاری کر دیے۔ ایڈیشنل ڈپٹی ریونیو کا کہنا تھا کہ تمام تحصیلوں میں ای رجسٹریشن کے حوالے سے آگاہی بینرز اویزاں کیے جا رہے ہیں۔ آئندہ 2 سے 3 ماہ میں مینول رجسٹریشن مکمل ختم کرنے کی کوشش ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ای رجسٹریشن کے عمل سے ڈاکیومنٹس کی گمشدگی کا شکایت کا خاتمہ ہوگا، جس کے لیے رجسٹریشن کی ٹریننگ تمام ریونیو سٹاف مکمل کر چکا ہے۔ یہاں آپ کو بتائیں، محکمہ تعلیم فیصل آباد سرکاری اسکولوں میں داخلوں کا ٹارگٹ پورا نہ کر سکا۔ فیصل آباد کے اسکولوں میں داخلہ ٹارگٹ سے 25,428 طلبہ کم۔ ضلع بھر کے اسکولوں کو 8,72,000 طلبہ داخل کرنے کا ٹارگٹ دیا گیا تھا۔ فیصل آباد کے اسکولوں میں ابھی تک 8,47,000 طلبہ داخل کیے گئے۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ، جھنگ اور چنیوٹ کے اسکول بھی داخلہ ٹارگٹ پورا کرنے میں ناکام۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ کے اسکولوں میں ٹارگٹ پورا کرنے کے لیے مزید 12,829 بچے داخل کرنے کی ضرورت ہے۔ جنگ میں بھی تاحال ٹارگٹ سے 17,496 بچے داخل کم ہیں۔ چنیوٹ میں بھی داخلہ ٹارگٹ پورا کرنے کے لیے 11,555 بچے داخل کرنے کی ضرورت ہے۔ تعلیمی بورڈز نے میٹرک اور انٹرمیڈیٹ کے امتحانات سے رٹا سسٹم کے خاتمے کے لیے نئی پالیسی جاری کر دی۔ فیصل آباد بورڈ سمیت صوبہ بھر کے 9 تعلیمی بورڈز اگلے سال سے پیپرز میں 25% سمجھ بوجھ کے سوالات شامل کریں گے۔ اب پیپرز میں صرف رٹا سسٹم نہیں چلے گا۔ تعلیمی بورڈ کا ماڈل پیپرز کی تیاری پر کام جاری۔ جلد ماڈل پیپرز تعلیمی بورڈ کی ویب سائٹ پر اپلوڈ کر دیے جائیں گے۔ اساتذہ کو بچوں کو رٹا سسٹم کی بجائے سمجھ بوجھ کے ساتھ پیپروں کی تیاری کروانے کی ہدایت کی گئی۔ تعلیمی اداروں کو امتحانی پالیسی 2024 کا مراسلہ ارسال کر دیا گیا۔ چنیوٹ میں گورنمنٹ لیبارٹری ایکسیلنٹ ہائر سیکنڈری اسکول کی بجلی 2 دن سے بند۔ 1100 طلبہ شدید گرمی اور حبس سے نڈال۔ بجلی نہ ہونے پر تدریسی عمل متاثر ہونے لگا۔ سٹی 41 کی خبر پر ڈپٹی کمشنر کا نوٹس۔ مزید جانتے ہیں چنیوٹ سے وقار گومن کی رپورٹ میں۔ چنیوٹ گورنمنٹ لیبارٹری ایکسیلنٹ ہائر سیکنڈری اسکول کا ٹرانسفارمر 2 روز سے خراب۔ 1100 طلبہ شدید گرمی میں بیٹھ کر پڑھنے پر مجبور۔ شدید گرمی اور حبس میں بیٹھے طلبہ نڈال ہیں۔ تدریسی سرگرمیاں معطل ہو کر رہ گئیں۔ اسکول انتظامیہ کے مطابق فیسکو ٹرانسفارمر مرمت یا تبدیل نہیں کر رہا۔ طلبہ کہتے ہیں اسکول کی بجلی فوری بحال کی جائے، گرمی میں بیٹھ کر پڑھنا مشکل ہے۔ جی بہت زیادہ گرمی لگ رہی ہے اور بچوں کے لیے تعلیم حاصل کرنا مشکل ہوتا جا رہا ہے، اور باقی یہ لائٹ والوں سے گزارش ہے کوئی جلدی سے لائٹ کا مسئلہ حل کرے۔ سے بجلی بند ہے 2-3 دنوں سے۔ کس طرح پڑھ رہے ہو؟ بہت مشکل سے پڑھیں۔ کیا کہو گے آپ انتظامیہ کو؟ کہ جلد سے جلد ٹرانسفارم صحیح کریں۔ سٹی 41 پر خبر نشر ہونے کے بعد ڈپٹی کمشنر آصف رضا کا نوٹس۔ ایکسین فیسکو کو فوری مسئلہ حل کرنے کی ہدایت کر دی۔ کیمرہ مین اورنگزیب کے ساتھ وقار گومن، سٹی 41 چنیوٹ۔
تعلیم ہر ایک کے لیے جنگ میں خواندگی کے عالمی دن کی مناسبت سیمینار شرکا کا نئی نسل کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کرنے پر زور۔ سی ای او ایجوکیشن محمد سرور، ڈیو لٹریسی ماہر رب نواز و دیگر کی شرکت، ریلی بھی نکالی گئی۔ تعلیم کی اہمیت جو ہے یہ بچوں کے سامنے اجاگر کرنی چاہیے۔ ہم چونکہ پڑھے لکھے طبقے میں شامل ہوتے ہیں، ہمیں تعلیم کی اہمیت کا سب کو پتہ ہے، لیکن یہ چیزیں جو ہیں گراس روٹ لیول پہ آپ نے جا کے ایجوکیٹ کرنا ہے لوگوں کو۔ جنگ میں خواندگی کے عالمی دن کے حوالے سے محکمہ تعلیم کے زیر اہتمام سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ سی ای او ایجوکیشن محمد سرور نے کہا کہ 563 اسکولوں میں 18,000 طلبہ پڑھ رہے ہیں، لیکن وہ بچے جو ابھی اسکولوں سے باہر ہیں ان کو بھی تعلیم دینے کی ضرورت ہے۔ پھر ہمیں ماننا چاہیے کہ جو ایم فل یا پی ایچ ڈی یا ہائر ڈگری ہولڈرز ہیں وہ تو دنیا کے سب سے امیر ترین لوگ ہوتے ہیں۔ امیر طبقہ جہاں بھی جائیں وہ دیکھیں وہ ہمیشہ کم پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں۔ پاکستان میں امیر کے کبیر لوگ میجورٹی ان لوگوں کی ہے جو میٹرک فیل ہوں گے۔ سیمینار میں ڈیو لٹریسی مار ربنواز، ڈیو انفارمیشن ریاض حسین مارت بھی شریک ہوئے۔ سی او ضلع کونسل اکرم بھروانہ نے کہا کہ ہمیں ایسا طریقہ وضع کرنے کی ضرورت ہے کہ خواندگی کے ساتھ مہارت کو بھی ترقی دی جا سکے۔ ڈے کے حوالے سے جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ باتیں اور تقاریر تو بہت زیادہ ہو چکی ہیں۔ میرا تو اب ان کے سامنے بولنا یوں سمجھیں کہ سورج کو چراغ دکھانے کے برابر ہے۔ میں تو ڈائٹ پہ آیا ہوں صرف آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرنے۔ شرکا نے غیر رسمی تعلیم سے منسلک سٹاف کی کاوشوں کو سراہا اور شیلڈز تقسیم کی۔ سیمینار کے اختتام پر ریلی بھی نکالی گئی۔ کیمرہ مین ارباب کے ساتھ محمد رمضان مرزا، سٹی 41 جھنگ۔ جھپٹنا پلٹنا، پلٹ کر جھپٹنا لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ۔ ایئر فورس ڈے کے حوالے سے طلبات کا لائل پور میوزیم فیصل آباد کا دورہ۔ طالبات کو ایئر فورس کے کارناموں پر مبنی ڈاکیومنٹری دکھائی گئی۔ ایم عالم کی شاندار کارکردگی سے آگاہ کیا گیا۔ شاہینوں کی داستان، ایئر فورس ڈے کے حوالے سے طالبات کا لائل پور میوزیم فیصل آباد کا دورہ۔ گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول غلام محمد آباد کی طالبات کو ڈاکیومنٹری دکھائی گئی۔ ٹیچر سارا علی کا کہنا تھا کہ طالبات کو ایم عالم کی 1965 کی جنگ میں شاندار کارکردگی سے آگاہ کیا گیا۔ طالبات نے ڈاکیومنٹری دیکھ کر۔ اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا۔